बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम सामईन, बाबे इल्म में खुश आमदीद। कैसे हैं आप सब? मेरी दुआ है कि अल्लाह ताला के फजलो करम से आप सब हमेशा खुशो खुरम, सेहतमंद, तंदुरुस्त और शादो आबाद रहें, आमीन। सामईन, आप में से हर एक को ये तजुर्बा हुआ होगा कि अचानक रात के किसी पहर नींद से आंख खुल जाती है। कभी किसी की किसी फिक्र या परेशानी की वजह से, कभी किसी के किसी बुरे रवैये की वजह से, किसी मुसीबत की वजह से, या फिर रात को किसी बीमारी की वजह से भी आंख खुल जाती है। कभी कभार रात को अचानक करवट बदलने पर इंसान की आंख खुल जाती है, और कभी अगर कोई डरावना ख्वाब आ जाए तब भी डर और खौफ की वजह से आंख खुल जाती है। लेकिन क्या आपने कभी नोट किया कि कभी कभी बगैर किसी वजह के, बगैर किसी टेंशन या परेशानी के, बगैर किसी बीमारी के अचानक से रात 3 से 5 बजे के दरमियान आंख खुल जाती है? क्या आपने कभी उस वक्त सोचा कि ये क्यों हुआ है? उस वक्त अचानक आंख खुल जाने का क्या मतलब है? ऐसा क्यों हुआ और इसकी क्या वजह है? आज मैं आपको इसकी वजह बताती हूँ, लेकिन उससे पहले एक याद दहानी करवा दूं कि अगर आप बाबे इल्म पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर दें और साथ दिए गए रेड बेल आइकन को जरूर प्रेस कर लें, ताकि बाबे इल्म पर वक्तन फवक्तन अपलोड होने वाली वीडियोस के नोटिफिकेशंस आपको वक्त पर मिलते रहें। जी तो सामाइन, ये कानून कुदरत है कि दुनिया के हर शख्स को जिंदगी में दुख सुख, खुशी गमी का सामना करना पड़ता है। कुछ लोग औलाद की वजह से परेशान हैं, तो कुछ लोग गुर्बत के हाथों मजबूर हैं। कभी ख्वाहिशात रुलाती हैं तो कभी परेशानियां और मुसीबतें रुलाती हैं। लेकिन अगर कभी अचानक रात 3 से 5 के दरमियान आपकी आंख खुल जाए तो खुश हो जाइए कि आप किसी मर्ज में मुब्तला नहीं हैं, बल्कि आप तो खुश नसीब हैं कि अल्लाह ने आपको पुकारा है, आपको याद किया है। ये रहमत के फरिश्ते होते हैं जो इस टाइम आपको उठाते हैं। इस पहर में अल्लाह पाक अपने बंदों के बहुत ज्यादा करीब होता है, और इस वक्त तौबा और रहमत के दरवाजे पूरी तरह से खुले होते हैं। हजरत अबू हुरैरा रजी अल्लाह तआला अन्हो से मरवी है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक मर्तबा फरमाया, हमारा परवरदिगार हर रात आसमाने दुनिया पर नजूल फरमाता है, और जब रात का ये आखिरी तहाई हिस्सा रह जाता है तो आवाज देता है, कौन है जो मुझसे दुआ करे, मैं उसकी दुआ कबूल करूंगा। कौन है जो मुझसे सवाल करे, मैं उसको अता करूंगा। और कौन है जो मुझसे बख्शिश तलब करे तो मैं उसे बख्श दूंगा। इसी तरह सही मुस्लिम शरीफ की एक हदीस हजरत अबू हुरैरा और हजरत अबू सईद से मरवी है कि रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अल्लाह ताला तवक्कुफ करता है, और जब रात का एक तहाई हिस्सा गुजर जाता है तो आसमाने दुनिया पर नजूल फरमाता है कि है कोई मगफरत का तलबगार, मैं उसकी मगफरत करूं। है कोई तौबा करने वाला, मैं उसकी तौबा कबूल करूं। है कोई साइल कि मैं उसको अता करूं, और है कोई दुआ करने वाला कि मैं उसे नवाजूं। यहाँ तक के फजर तलू हो जाती है। सामाइन, मेरा आज की वीडियो बनाने और ये हदीस सुनाने का मकसद ये है कि मैं आपको रात के इस पहर यानी 3 से फजर तक की अहमियत बता सकूं। ये बहुत ही कीमती और मुतबर्रक वक्त होता है जब रब बंदे को पुकारता है, और जिसके दिल में जरा सा भी ईमान हो उसकी इस पुकार पर आंख जरूर खुलती है। लेकिन हम कितने बदनसीब हैं कि इस वक्त को गंवा देते हैं, करवट बदल कर फिर से सोने की कोशिश में लग जाते हैं। सामाइन, आज हमारे हाथों में जो मोबाइल फोन्स हैं, असल में तो यही सबसे बड़ा फितना और शैतान है। सारा दिन के कामकाज और मसरूफियत से फ्री होकर जब रात मोबाइल पकड़कर लेटते हैं तो अंदाजा ही नहीं होता कि कब रात के 1-2 बज गए, और फिर रात के 1 या 2 बजे सोकर 3 बजे कौन उठे। शैतान नहीं वरगला
جاتا، بلکہ ہم خود اس وقت اپنے رب کی آواز کو نظر انداز کر کے میٹھی نیند کے مزے لیتے ہیں۔ اور فجر کے وقت جب رحمتیں بٹنے کا وقت ہوتا ہے، جب برکتوں کے نزول کا وقت ہوتا ہے، تب ہم بڑے مزے سے میٹھی نیند کے مزے لینے میں مصروف ہوتے ہیں۔ خدارا، رب کی پکار پر آنکھ کھل گئی ہے تو اٹھ جائیے، جاگ جائیے، وضو کر کے رب کے حضور سجدے میں گر جائیے، پھر مانگ لیجئے جو مانگنا ہے، اپنے رب کے سامنے روئیے، گڑ گڑائیے، بس ایک بار، صرف ایک بار میری یہ بات مان کر ایسا کر کے دیکھ تو لیں، کتنا سرور اور سکون ملتا ہے اس وقت رونے میں، یہ میں الفاظ میں بتا ہی نہیں سکتی۔ خدارا، ہمیں اللہ نے جس مقصد کے لیے پیدا کیا ہے اسے پہچان لیں، اسے جان لیں، اپنی حیثیت، اپنی اوقات کو سمجھ لیں۔ جب ہم اپنی حیثیت کو، اپنی اوقات کو سمجھ لیں گے، جان لیں گے، تو رب کے آگے جھکنا آسان ہو جائے گا۔ قرآن پاک کی سورہ زاریات میں اللہ تعالیٰ نے اپنے مومن بندوں کی صفت بیان کی ہے کہ وہ جنتی لوگ رات کے پچھلے پہر استغفار کرتے تھے۔ سامعین، صرف اسلام ہی نہیں، تمام مذاہب میں رات کے آخری پہر کو افضل اور برکت والا سمجھا جاتا ہے۔ اس پہر میں آپ اللہ سے جو بھی مانگیں گے وہ ضرور بضرور ملے گا، کیونکہ اس چیز کا وعدہ تو خود اللہ نے کیا ہے۔ اور جب ہم اللہ کی پکار پر ہی نہیں اٹھتے، یہ نعمتیں تقسیم ہونے کے وقت کو ہی گنوا دیتے ہیں، تو پھر سارا دن یہ رونے روتے ہیں کہ نہ جانے برکت کیوں نہیں ہے، نہ جانے دعائیں قبول کیوں نہیں ہوتی۔ میری اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ مجھے اور آپ سب کو رات کے آخری پہر میں جاگنے کی توفیق عطا کر دے، رات کے آخری پہر میں رب کے آگے جھکنے، رونے اور مانگنے والا بنا دے، میری اولاد کو نیکی پر چلنے کی توفیق دے، سچا پکا عاشق رسول بنا دے، میرے بچوں کو میری آنکھوں کی ٹھنڈک بنا دے۔ اے پاک پروردگار، جو چیز میرے لیے بہتر ہے، خواہ وہ میں نے مانگی ہے یا نہیں مانگی، مجھے عطا کر دے، اور جو چیز میرے لیے بہتر نہیں ہے مجھے اس سے بچا لے۔ میرے چینل کو، میری آواز کو میرے لیے، میری بخشش، میری نجات کا وسیلہ بنا دے۔ سامعین، آج کی ویڈیو سے اگر کوئی بات آپ کو مفید لگی ہو، اچھی لگی ہو، اور اگر آج میری کسی بات نے آپ کے دل کو کلک کیا ہو، تو بڑی مہربانی باب علم کو سبسکرائب کریں، لائک، کمنٹ اور زیادہ سے زیادہ شیئر کریں۔ اگلی ویڈیو تک کے لیے اجازت چاہوں گی۔ بہت شکریہ۔ اللہ حافظ۔